अस्सलामुअलैकुम तमाम सुनने वालों को नैना वॉइस की जानिब से खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपकी खिदमत में जिस नए नावल के साथ हाजिर हुई हूँ उसका नाम है अस्पारगन। तो उसकी तरफ आने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल नैना वॉइस को कर दीजिए सब्सक्राइब, ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए अस्पारगन की शुरुआत करते हैं। मैंने तो मुहावरतन कहा था, ब्लैक ज़ीरो ने कदरे शर्मिंदा से लहजे में कहा और इमरान बे इख्तियार मुस्कुरा दिया। अस्पारगन के बारे में कुछ मालूमात मिली हैं या नहीं? चंद लम्हों बाद ब्लैक ज़ीरो ने पूछा, क्योंकि इमरान ने उसे सारी बातें बता दी थीं। वही बातें हैं जो पहले पड़ी हुई हैं, कोई नई बात सामने नहीं आई। ये एक बहुत पुरानी ईसाइयों की तंजीम का नाम है जो यहूदियों के खिलाफ काम करने के लिए बनाई गई थी, लेकिन ये तंजीम बहुत अरसा पहले ख़त्म हो गई थी। अब जाहिर है किसी मुजरिम तंजीम ने ये नाम अपना लिया है, इमरान ने कहा। अगर ऐसा है इमरान साहब, तो फिर यकीनन इस तंजीम के बड़े इसकी तारीख से वाकिफ़ नहीं होंगे, वरना वो ऐसा ख़तरनाक नाम अपनी तंजीम का ना रखते। और सबसे अहम बात कि ये यहूदियों की तंजीम है जो क्रीमिया में काम कर रही है, लेकिन इसका सारा कंट्रोल यहूदियों के पास है। ब्लैक ज़ीरो ने चाय की चुस्की लेते हुए कहा। हाँ, इमरान ने कहा। डॉक्टर रुखसार ने बताया था कि उसके डैडी ने तो फार्मूले के बारे में उसे कुछ नहीं बताया था, अलबत्ता उन्होंने उसे एक डायरी दी थी जिसमें कोड कुछ लिखा हुआ था। डॉक्टर रुखसार ने डायरी सफ़र के दौरान पढ़ ली थी। उस डायरी में डॉक्टर रुखसार के डैडी ने फार्मूले के हवाले से सब कुछ लिखा हुआ था और डॉक्टर रुखसार को हिदायत दी थी कि वो इस माइक्रोफिल्म की हिफाजत के और किसी भी तरह उसे पाकिस्तान ले जाकर आला हक्काम के हवाले कर दे। उस डायरी में आला हकाम के लिए भी डॉक्टर ने सब कुछ तहरीर कर दिया था। फिर डॉक्टर रुखसार ने पाकिस्तान एयरपोर्ट पर पहुंचते ही रेस्टोरेंट में जानने वाले डॉक्टर इब्राहिम को फ़ोन करके क्यों बुलाया था और वो माइक्रोफिल्म और डायरीज के हवाले क्यों कर दी। उसे चाहिए था कि वो फौरी तौर पर किसी आला ओहदेदार के पास जाती और फिर फिल्म और डायरी उसके हवाले कर देती। अफसोस इस बात का है कि डॉक्टर रुखसार टीबीएम फार्मूला हमारे हवाले करने आई थी। उसने बताया था कि उसने पाकिस्तान पहुंचते ही हिफाजत की खातिर माइक्रोफिल्म अपने करीबी अजीज़ डॉक्टर इब्राहिम के हवाले कर दी थी। वो टाइगर को अपने साथ ले जाकर डॉक्टर इब्राहिम के पास ले जाकर वो फार्मूला उसे देना चाहती थी, लेकिन उससे पहले ही अस्पारगन की लेडी एजेंट दिशा वहां पहुंच गई और उसने डॉक्टर इब्राहिम के सारे खानदान को इसके तमाम मुलाजमीन समेत हलाक कर दिया और डॉक्टर इब्राहिम पर गैर मामूली तशद्दुद करके उससे माइक्रोफिल्म हासिल की और यहाँ से निकल गई। डॉक्टर रुखसार इन सब मामलात से अनजान थी। पाकिस्तान आकर उसका फौरी तौर पर किसी काबिल एतमाद और आला ओहदेदार से मिलना नामुमकिन था, इसलिए उसने एहतियात के पेश नज़र ये सब किया था। इमरान ने कहा। हाँ, ये तो है, लेकिन फिर भी डॉक्टर रुखसार के साथ जो कुछ भी हुआ वो बुरा ही हुआ है। ब्लैक ज़ीरो ने कहा। जो होना था वो हो गया, अब वो महफूज है। इससे हमें फार्मूले की असलियत का पता चल गया है और बाकी मालूमात भी मिल गई है कि फार्मूला कहाँ है और किसके पास है। अब हमें बस उस अस्पारगन को ढूंढना है और उससे फार्मूला हासिल करके वापस लाना है, ताकि डॉक्टर रुखसार और उसके बाप की ख्वाहिश पूरी की जा सके। इमरान ने कहा। अस्पारगन के चीफ के बारे में स्टीफन तक नहीं जानता कि वो कौन है और उसके कहने के मुताबिक अस्पारगन का चीफ इंतहाई पुरस्कार है जो अपने नामों के साथ साथ तेजी से अपने ठिकाने भी बदलता रहता है। फिर आप उसे कैसे ट्रेस करेंगे? ब्लैक ज़ीरो ने कहा। कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा और न जाने क्यों मेरी छठी हिस्स कह रही है कि ये आम से मामलात नहीं है और कुछ ना कुछ ज़रूर होने वाला है। क्या होने वाला है उसके बारे में पता कराना बेहद ज़रूरी है, इमरान ने कहा और उसके साथ ही उसने रिसीवर उठाया और तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। इंक्वायरी प्लीज़। राब्ता होते ही एक निस्वानी आवाज़ सुनाई दी। लहजा बता रहा था कि वो क्रीमिया नजाद है। रेड फ्लावर क्लब का नंबर दें, इमरान ने कहा तो एक लम्हे की खामोशी के बाद दूसरी तरफ से नंबर बता दिया गया। इमरान ने क्रेडल दबाया और टोन आने पर उसने एक बार फिर नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। रेड फ्लावर क्लब। राब्ता कायम होते ही एक और निस्वानी आवाज़ सुनाई दी। मैं काफिरस्तान से बोल रहा हूँ, जनरल मैनेजर कार्डर साहब से बात कराएं, मेरा नाम राहुल है। इमरान ने कहा। सॉरी जनरल मैनेजर कार्डर साहब, एक रोज़ कबल एक हादसे में हलाक हो गए हैं और उनकी बीवी ने ये क्लब आज ही फरोख्त कर दिया है। अब इस क्लब के मालिक और जनरल मैनेजर क्लास्टर साहब हैं, दूसरी तरफ से कहा गया। उनसे बात करा दी। इमरान ने कहा। सॉरी, वो अभी विजिट पर हैं, ऑफिस में नहीं बैठे, आप कल फ़ोन कर लीजिए, दूसरी तरफ से कहा गया और उसके साथ ही राब्ता ख़त्म कर दिया। तो इमरान ने रिसीवर ट्रेडर पर रख दिया। यही एक ऑप्शन था, अब ये भी ख़त्म हो गया है। इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए कहा।
क्या मतलब, कौन था ये कार्डर? ब्लैक जीरो ने पूछा। स्टीफन का उसी से राब्ता था। मैंने उसके दिमाग से उसका नंबर मालूम कर लिया था। मैंने सोचा था कि स्टीफन की हलाकत के बाद अब यही एक ऑप्शन बचा है जिसके जरिए स्पार्गन तक पहुंचा जा सकता है, लेकिन लगता है स्पार्गन को भी इस बात का एहसास हो गया था कि मैं कार्डर तक पहुंच सकता हूं, इसलिए उसे हलाक कर दिया गया है, इमरान ने कहा। कार्डर के अलावा हमारे पास दिशा का भी तो नाम है, उसके बारे में पता कराएं। असल फार्मूला तो वही ले गई है, ब्लैक जीरो ने कहा। जिस तेजी से हालात बदल रहे हैं, पहले स्टीफन अब कार्डर, अस्पार्गन से कोई बायद नहीं कि वो दिशा को भी हलाक कर दे। बहरहाल कुछ ना कुछ तो करना होगा, वरना हम फार्मूले तक नहीं पहुंच सकेंगे, इमरान ने होंठ चबाते हुए कहा। डॉक्टर रुखसार कहाँ है? ब्लैक जीरो ने पूछा। वो बता रही थी कि उसका एक अजीज फ्रांस में भी मौजूद है। वो इस मामले में बेकसूर थी, इसलिए मैंने उसे फ्रांस भिजवाने के इंतजामात कर दिए हैं। अब तक टाइगर उसे एयरपोर्ट पर सियाफ कराया होगा, इमरान ने कहा। तो क्या फ्रांस में उसके लिए खतरा नहीं होगा? ब्लैक जीरो ने पूछा। नहीं, अब उसे क्या खतरा हो सकता है? अस्पार्गन उसके पीछे फार्मूले के लिए लगी हुई थी। फार्मूला उन्हें मिल चुका है, इसलिए अब उन्हें डॉक्टर रुखसार से कोई सरोकार नहीं है। वो कौन सा अस्पार्गन के बारे में कुछ जानती है? इमरान ने कहा। तो ब्लैक जीरो ने इस बात में सर हिला दिया। इमरान ने फोन का रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। टाइगर बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से टाइगर की आवाज़ सुनाई दी। मैं अली इमरान MSc DSc ऑक्सन बोल रहा हूँ, इमरान ने कहा। यस बॉस, दूसरी तरफ से टाइगर ने मोदबाना लहजे में कहा। डॉक्टर रुखसार को सियाफ कर दिया? इमरान ने पूछा। यस बॉस, अभी आधा घंटा पहले उसकी फ़्लाइट रवाना हुई है। मैं उसे खुद सियाफ करने गया था। क्या उसने तुम्हें बताया है कि वो फ्रांस में अपने किस अजीज से मिलने गई है? उसका कोई पता ठिकाना? यस बॉस, उसने बताया था कि फ्रांस में उसका अपना ज़ाती फ्लैट रोज़ कॉलोनी में है, फ्लैट नंबर 11D ब्लॉक। उसके अलावा उसके वहाँ चंद और अजीज़ भी रहते हैं। वो उनके साथ या फिर अपने फ्लैट में रहेगी, टाइगर ने जवाब देते हुए कहा। उसने अपना कोई फ़ोन नंबर तुम्हें दिया है? यस बॉस, उसने अपना सेल फ़ोन नंबर मुझे दिया है। ओके, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। क्या आपको डॉक्टर रुखसार पर कोई शक है? ब्लैक जीरो ने पूछा। नहीं, मैंने उसके दिमाग की स्कैनिंग की है। वो वाकई हर मामले से अनजान है, लेकिन जिस तरह से स्टीफन के जिस्म में एक नहीं दो डिवाइसेस लगी हुई थी और मैं दूसरी डिवाइस को चेक नहीं कर सका था, इसी तरह हो सकता है कि डॉक्टर रुखसार के जिस्म में भी अस्पार्गन ने डबल चिप लगाई हो और वो अब भी उसकी निगरानी कर रही हो। इसलिए डॉक्टर रुखसार की हिफाजत करना अब भी ज़रूरी है, इमरान ने कहा। मुझे नहीं लगता कि डॉक्टर रुखसार के जिस्म में दूसरी कोई चिप लगी हुई होगी, ब्लैक जीरो ने कहा। इस ख्याल की वजह? इमरान ने कहा, फार्मूला अस्पार्गन तक पहुंच चुका है, इस लिहाज से डॉक्टर रुखसार उनके लिए बेकार हो चुकी है। अगर वो उसे हलाक करना चाहते तो जिस तरह से उन्होंने स्टीफन को हलाक किया है, इसी तरह वो दूसरी चिप के जरिए डॉक्टर रुखसार को भी हलाक कर सकते थे। उसका सही सलामत यहाँ से जाना इस बात का सबूत है कि अस्पार्गन के लिए वो अब कतई गैर अहम है, ब्लैक जीरो ने कहा। और तुम ठीक कह रहे हो, वाकई इस लिहाज से तो डॉक्टर रुखसार को कोई खतरा नहीं हो सकता, इमरान ने कहा। हमारी सारी तवज्जो दिशा की तरफ होनी चाहिए। हमें उसे ट्रेस करने के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए इस वक्त तक, जब तक वो खुद ना मिल जाए, ये तस्दीक ना हो जाए कि उसे स्टीफन या कार्डर की तरह से हलाक कर दिया गया है, ब्लैक जीरो ने कहा। लगता है दानिश मंजिल में बैठ बैठकर तुम्हारी दानिश में काफ़ी इजाफा हो गया है और मेरी दानिश महज फ्लैट तक महदूद होकर रह गई है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो ब्लैक जीरो बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। तो फिर उस दिशा को तलाश करने के लिए फ़ौरन एजेंटों को हरकत में लाया जाए। नहीं, अस्पार्गन कोई छोटी मोटी या आम सी तंजीम नहीं है। उसे मुकम्मल तौर पर क्रीमिया और इसराइल की सपोर्ट हासिल है और ये एक टॉप सीक्रेट तंजीम है जिसका कोई भी रुकन आसानी से ट्रेस नहीं हो सकता। उसे तलाश करने के लिए मुझे ही वहां जाना पड़ेगा, उसके सिवा और कोई चारा नहीं। तो क्या आप क्रीमिया जाएंगे? जाना ही पड़ेगा, वरना फार्मूला वापस कैसे आएगा, इमरान ने कहा। और उसके साथ ही उसने दोबारा फ़ोन का रिसीवर उठाया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। राडक बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही एक्रीमिया के फॉरेन एजेंट की राडक की आवाज़ सुनाई दी। चीफ बोल रहा हूँ पाकीशा से। यस चीफ, हुक्म। फ्रांस के दारुल हुकूमत की रोज़ कॉलोनी की D फ्लैट नंबर 11 में एक्रीमन नजाद लड़की रुखसार रहती है। फ्लैट उसका ज़ाती है, उसका फ़ोन नंबर नोट कर लो। यस चीफ, मैंने नंबर नोट कर लिया है। तुमने डॉक्टर रुखसार की इस अंदाज में निगरानी करानी है कि उसे किसी सूरत भी इसका इल्म ना हो सके। उसका फ़ोन टेप कराना है, उसे जो मिलने आए या वो जिससे मिलने जाए उन सब के बारे में तफसीलात मालूम करनी है, मुकम्मल और भरपूर निगरानी। यस चीफ, हुक्म की तामील होगी, राडक ने मोदबाना लहजे में कहा। कोई खास बात हो तो रिपोर्ट दे देना, वरना जब ज़रूरत होगी तो मैं तुम्हें मुझसे रिपोर्ट ले लूंगा, इमरान ने कहा। और उसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया और उठकर खड़ा हुआ। उसके उठते ही ब्लैक जीरो भी उठकर खड़ा हो गया। अगर राडाक कोई खास रिपोर्ट दे तो मुझे बता देना, मैं फ्लैट पर ही जा रहा हूँ, इमरान ने कहा। और फिर वो ब्लैक जीरो के इस बात में सर हिलाने पर तेज तेज कदम उठाता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया।
ان دنوں عمران کا زیادہ تر وقت فلیٹ پر کتابیں پڑھنے میں گزرتا تھا۔ اس وقت بھی وہ ایک ہاتھ میں کتاب پکڑے دوسرے ہاتھ سے چائے کی پیالی کو منہ سے لگاتے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ اس نے چائے کی پیالی میز پر رکھی اور ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ علی عمران MSc DSc آکسن، عمران نے اپنے محسوس لہجے میں کہا۔ X2؟ کون X2؟ میں تو کسی X2 کو نہیں جانتا، میں تو X1 کو جانتا ہوں، جنرل سیکرٹری خارجہ سر سلطان ہے، اور X3 بھی میرا جاننے والا ہے جو صفدر سعیدیہ جنگ بہادر ہے۔ کی زبان رواں ہو گئی۔ عمران صاحب، راڈک کی کال آئی تھی۔ دوسری طرف سے بلیک زیرو نے اس بار اپنے اصل لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا۔ اچھا، کون سے گریڈ کی نوکری مل رہی ہے اسے؟ عمران نے کہا تو بلیک زیرو بے اختیار ہنس پڑا۔ پاکیزہ سیکرٹ سروس کی نوکری کے بعد اسے دوسری نوکری کیا پسند آ رہی ہے؟ بہرحال اس نے ایک اہم بات بتائی ہے کہ ڈاکٹر رخسار فرانس سے واپس ایکریمیا روانہ ہو گئی ہیں۔ ایکریمیا میں بھی اس کا ایک ذاتی فلیٹ ہے اور وہ جب سے ایکریمیا پہنچی ہے وہ باقاعدگی سے ایک بوڑھی عورت سے ملتی ہے اور وہ بوڑھی عورت کو روزانہ اس کے فلیٹ میں آتے جاتے دیکھا گیا ہے، جو اس کے پاس 2 سے 3 گھنٹوں تک رہتی ہے۔ کون ہے وہ بوڑھی عورت؟ راڈک نے اس کا پتہ کرایا؟ عمران نے چونک کر کہا۔ جی ہاں، راڈک نے اس کا پتہ کرایا ہے۔ اس بوڑھی عورت کا نام ڈاکٹر کلاشیا ہے۔ وہ ذہنی علوم کا ماہرہ سمجھی جاتی ہے۔ راڈک نے ان دونوں کے درمیان ہونے والی بات چیت ٹیپ کرنے کی کوشش کی اور اس کام کے لیے اس نے ڈاکٹر رخسار کے جوتوں میں ڈبل اے لگایا تھا، لیکن راڈک کی رپورٹ ہے کہ ڈبل اے نے وہاں کام نہیں کیا۔ کہاں رہتی ہے یہ ڈاکٹر کلاشیا؟ عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ یہ تو میں نے اسے پوچھا نہیں عمران صاحب، تم مجھ سے پوچھو، میں دانش منزل آ رہا ہوں۔ یہ نام تو میرے ذہن میں موجود ہے لیکن کوئی تفصیل یاد نہیں۔ لائبریری میں یقیناً اس کے بارے میں کوئی نہ کوئی فائل موجود ہوگی، اسے بھی چیک کر لوں گا، عمران نے کہا اور اس کے ساتھ ہی ریسیور رکھ کر وہ اٹھا اور ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دانش منزل کے آپریشن روم میں داخل ہو رہا تھا۔ عمران صاحب، میں نے معلوم کر لیا ہے، راڈک نے بتایا ہے کہ ڈاکٹر کلاشیا پاناما اسٹریٹ پر واقع کوٹھی نمبر 710 میں رہائش پذیر ہے۔ راڈک کے بقول یہ کوٹھی پاناما اسٹریٹ کی وجہ سے بڑی اور سب سے مہنگی رہائش گاہ ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ پاناما اسٹریٹ ایکریمیا کے دارالحکومت کا پوش علاقہ ہے، وہاں لارڈرز کی رہائش گاہیں ہیں۔ اگر ڈاکٹر کلاشیا وہاں رہتی ہیں تو یقیناً اس کا تعلق کسی لارڈ سے ہوگا، عمران نے کہا اور پھر اس کے ساتھ ہی وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ میں لائبریری میں جا کر اس ڈاکٹر کلاشیا کو چیک کرتا ہوں، عمران نے کہا اور لائبریری کی طرف مڑ گیا۔ پھر لائبریری میں جب 1 گھنٹہ گزار کر وہ واپس آپریشن روم میں آیا تو بلیک زیرو چونک پڑا۔ کوئی خاص بات عمران صاحب؟ آپ بڑے پرجوش نظر آ رہے ہیں۔ ہاں، ڈاکٹر کلاشیا کے بارے میں تفصیلات مل گئی ہیں۔ ڈاکٹر کلاشیا یہودی ہیں، نفسیات اور ذہنی علوم میں اس وقت اتھارٹی سمجھی جاتی ہیں۔ طویل عرصے تک وہ اسرائیل میں رہائش پذیر رہیں، اب وہ اپنی ریٹائرڈ لائف ایکریمیا میں گزار رہی ہیں۔ اس کا مطلب ہے عمران صاحب کہ ڈاکٹر رخسار کے ذہن پر کوئی کام کیا جا رہا ہے اور وہ بھی یہودیوں کی طرف سے۔ ہاں، تم ٹھیک کہہ رہے ہو اور اب یہ بات کھل کر سامنے آ گئی ہے، لیکن آپ نے کہا تھا کہ آپ نے ڈاکٹر رخسار کو چیک کیا ہے۔ ڈاکٹر کلاشیا نے کوئی ایسا عمل کیا ہوگا جس کا مجھے علم نہیں ہو سکا، بس میرے ذہن میں ایک بات کھٹک رہی تھی کہ ڈاکٹر رخسار اچانک ٹائیگر سے ملنے کیوں آ گئی اور معصوم نظر آنے والی لڑکی نے اچانک اپنے شوہر سے ریوالور چھین کر اس پر گولی کیسے چلا دی؟ اس کا نشانہ بھی بے داغ تھا، اس نے ایک گولی جیکی دادا کے سینے پر ماری تھی اور دوسری اس کے عین سر پر۔ اگر وہ یہ سب نہ کرتی تو یقیناً ہمیں ان سارے معاملات کا سرے سے ہی علم نہ ہو سکتا، عمران نے کہا۔ کچھ نہ کچھ تو ہوا ہوگا۔ ہاں، واقعی کچھ ایسا ہوا ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اس کے ساتھ ہی عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ کاسٹرو بول رہا ہوں، رابطہ قائم ہوتے ہی ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ پاکیزہ سے علی عمران MSc DSc آکسن بول رہا ہوں، عمران نے اپنے محسوس لہجے میں کہا۔ اور عمران صاحب، آپ کیسے اتنے طویل عرصے بعد یاد فرمایا ہے؟ دوسری طرف سے چونک کر لیکن مسرت بھرے لہجے میں کہا گیا۔ ارے پچھلے ماہ تو تم سے ایکریمیا میں بھرپور ملاقات ہوئی تھی اور تم کہہ رہے ہو اتنی طویل عرصے بعد میں نے یاد کیا ہے، حالانکہ تمہارا فون نمبر مجھے زبانی یاد ہے، عمران نے کھلکھلا کر کہا تو دوسری طرف سے کاسٹرو بے اختیار کھلکھلاتا ہوا ہنس پڑا۔ آپ سے ملاقات واقعی اس قدر بھرپور ہوتی ہے کہ معمولی سا وقفہ بھی صدیوں جیسا لگتا ہے۔ ارے یہ فکر تو محبوبہ کو کہے جاتے ہیں، تم بوڑھے ہو کر اب مجھ پر استعمال کر رہے ہو، عمران نے کہا تو کاسٹرو ایک بار پھر ہنس پڑا۔ آپ سے باتوں میں کون جیت سکتا ہے، بہرحال فرمائے، میرے لیے کیا حکم ہے؟ کاسٹرو نے کہا۔ تمہارے بارے میں کہا جاتا ہے کہ تم یہودی تنظیموں کے بارے میں معلومات کی انسائکلوپیڈیا ہو۔ کیا میں تمہارا چھوٹا سا ایک امتحان لے سکتا ہوں؟ اور ضرور، کیوں نہیں؟ ویسے میں آپ سے کوئی دعویٰ تو نہیں کر سکتا، البتہ کسی حد تک یہ بات درست ہے اور یہی میرا اصل بزنس ہے، کاسٹرو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو پھر اسپارگن کے بارے میں تفصیلات بتاؤ۔ اسپارگن؟ کیا آپ اس قدیم دور کی تنظیم کے بارے میں کہہ رہے ہیں جو مذہبی جنونی عیسائی نوجوانوں نے یہودیوں کے خلاف بنائی تھی؟ لیکن وہ تو ماضی کی تاریخ میں کہیں دفن ہو چکی ہے، آپ تو یہودی تنظیموں کے بارے میں کہہ رہے تھے، کاسٹرو نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم اس امتحان میں یکسر فیل ہو گئے ہو؟
اسپارگن ایکریمیا کی تنظیم ہے، اس نے باکیشا میں ایک مشن مکمل کیا ہے۔ اس کا ایک ایجنٹ جس کا نام اسٹیفن تھا ہمارے ہتھے چڑھ گیا۔ جب اسے پوچھ گچھ کی گئی تو اس کے جسم میں یکے بعد دیگرے 2 بم پھٹے جس سے وہ ہلاک ہو گیا۔ عمران نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، حیرت ہے، مجھے تو آج تک اس بارے میں ایک لفظ کا بھی نہیں پتا چلا۔ ویری بیڈ، کاسٹرو نے تیز لہجے میں کہا۔ یہ تمہاری کوتاہی نہیں ہے کاسٹرو، بلکہ ان کا کمال ہے کہ آج تک کسی کو اس تنظیم کے بارے میں کچھ علم نہیں۔ البتہ میں نے تمہیں اس لیے فون کیا ہے کہ اگر میں تمہیں اس بارے میں چند ٹپس دے دوں تو کیا تم کم سے کم وقت میں اس کا سراغ لگا سکتے ہو؟ آپ بتائیں مجھے، یہ آپ کی مہربانی ہوگی۔ اب یہ میرے لیے ایک چیلنج کی حیثیت اختیار کر چکا ہے، کاسٹرو نے کہا۔ ایکریمیا کے دارالحکومت میں ایک کلب ہے جس کا نام ریڈ فلاور کلب ہے۔ اس کا مالک اور مینیجر کارڈر تھا جسے پاکیشا میں مشن کی ناکامی پر ہلاک کر دیا گیا ہے، اور اس کی بیوہ نے یہ کلب کسی دوسری پارٹی کو فروخت کر دیا ہے۔ اس دوسری پارٹی کا نام کراسٹر ہے۔ دوسری ٹپ یہ ہے کہ ایک ایکریمین نژاد لڑکی ڈاکٹر رخسار پاکیشا مشن کا مرکزی کردار رہی ہے۔ وہ پاکیشا میں ایک اہم مائکرو فلم لائی تھی۔ اس نے فلم حفاظت کے لیے امانتاً اپنے ایک عزیز ڈاکٹر ابراہیم کے پاس رکھوائی تھی، لیکن اسپارگن کی ایک لیڈی ایجنٹ جس کا نام ڈشا تھا اس تک پہنچ گئی اور اس نے ڈاکٹر ابراہیم پر زبردست تشدد کیا اور اس سے مائکرو فلم لے کر نکل گئی۔ ڈاکٹر رخسار ان سارے حالات سے لا علم تھی۔ بظاہر وہ معصوم اور انتہائی سادہ لگتی ہے، لیکن مجھے نہ جانے کیوں ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ کچھ اور بھی جانتی ہے، یا پھر شاید اسے کسی طریقے سے کنٹرول کیا گیا ہے۔ میں تمہیں اس کا پتہ بتا دیتا ہوں، تم اس کے بارے میں معلومات حاصل کرو اور یہ معلوم کرو کہ اس سے ایک بوڑھی عورت کیوں ملنے آتی ہے جس کا نام ڈاکٹر کلاشیا ہے۔ ڈاکٹر کلاشیا پاناما اسٹریٹ کی رہائش گاہ نمبر 710 میں رہتی ہے۔ وہ ذہنی علوم کی ماہرہ ہے اور باقاعدگی سے ڈاکٹر رخسار سے ملنے آتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر کلاشیا اس ڈاکٹر رخسار پر کوئی خاص عمل کر رہی ہو یا اس کے دماغ کی اسکیننگ کر رہی ہو۔ مجھے کیا کرنا ہوگا آپ یہ بتا دیں۔ تم ڈاکٹر رخسار کی نگرانی کراؤ، صرف نگرانی۔ ہو سکتا ہے اسے اسپارگن کا کوئی آدمی ملاقات کرے، پھر اس آدمی کے ذریعے تم آگے بڑھ سکتے ہو۔ ڈاکٹر کلاشیا کا فون ٹیپ کراؤ اور کارڈر کی ہسٹری، اس کے ملنے والے اور اس کے دوستوں کے بارے میں معلومات معلوم کراؤ۔ خاص طور پر اس کی بیوہ سے تمہیں خاص معلومات مل سکتی ہیں، لیکن یہ خیال رکھنا کہ تم یا تمہارے آدمی کسی صورت سامنے نہ آئیں، کیونکہ یہ تنظیم انتہائی خطرناک اور جدید ترین ہتھیار استعمال کرتی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ تم اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھو۔ ٹھیک ہے، اب میں سمجھ گیا، میں آپ کو اطلاع کر دوں گا، کاسٹرو نے پوچھا۔ تم مجھ سے رابطہ نہ کرنا، میں تمہیں 1 ہفتے کا وقت دیتا ہوں۔ 1 ہفتے میں تم یہ ساری معلومات حاصل کرو، پھر میں تمہیں خود فون کروں گا۔ مجھے امید ہے کہ تم مجھے مایوس نہیں کرو گے۔ تمہاری ان معلومات کے عوض میں تمہیں منہ مانگا معاوضہ دوں گا۔ فی الحال میں تمہارے اکاؤنٹ میں $1,00,000 ٹرانسفر کرا دیتا ہوں، اس سے کام چلاؤ، اس کے بعد مزید جتنے تم مانگو گے تمہیں مل جائیں گے۔ گڈ بائے، عمران نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور رکھ دیا۔ کیا یہ کاسٹرو سب کچھ معلوم کر لے گا؟ ہاں، وہ بے حد ذہین آدمی ہے اور اس کے ہاتھ بے حد لمبے ہیں۔ اگر وہ چاہے تو گڑے ہوئے مردوں کا بھی کچا چٹا نکال کر سامنے لا سکتا ہے۔ تم فارن ایجنٹ راڈک سے کہہ کر اس کے اکاؤنٹ میں $1,00,000 ٹرانسفر کرا دو، باقی بعد میں دیکھا جائے گا، عمران نے کہا تو بلیک زیرو نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ ٹائیگر نے کار اپنے رہائشی ہوٹل کی پارکنگ میں روکی اور پھر کار کو پارک کر کے کار سے اترا اور تیز سے چلتا ہوا ہوٹل کے اس حصے کی طرف بڑھتا چلا گیا جہاں لفٹیں موجود تھیں۔ وہ ایک لفٹ میں سوار ہوا اور پھر اس لفٹ کے ذریعے اس فلور پر آ گیا جہاں اس کا سوٹ تھا۔ اس نے مین دروازے کا لاک کھولا اور پھر واش روم میں گھس گیا۔ کچھ دیر بعد وہ فریش ہو کر واپس آیا اور کچن میں جا کر اپنے لیے کافی تیار کی۔ کافی تیار کر کے وہ سیٹنگ روم میں آ گیا اور صوفے پر بیٹھ کر گرم گرم کافی کی سپ لینے لگا تو اسی لمحے اس کے سیل فون کی گھنٹی بجی۔ اس نے چونک کر جیب سے سیل فون نکالا اور اسکرین پر ایک نمبر ڈسپلے ہو رہا تھا۔ نمبر ان نون تھا۔ ٹائیگر بول رہا ہوں، ٹائیگر نے سیل کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ X2 دوسری طرف سے چیف کی محسوس آواز سنائی دی۔ یس چیف، ٹائیگر نے چونک کر کہا کیونکہ X2 ہی اس سے کبھی کبھار عمران کی غیر موجودگی میں نئے اور ان نون نمبر سے بات کرتا تھا۔ تم نے اپنی رہائش گاہ تبدیل کر لی ہے؟ چیف نے پوچھا۔ نو چیف، میں آج یہ کام کروں گا۔ سنو، تم فی الحال کچھ وقت کے لیے رانا ہاؤس شفٹ ہو رہے ہو کیونکہ ڈاکٹر رخسار کے بارے میں رپورٹ ملی ہے کہ وہ 1-2 روز میں واپس آ رہی ہے اور یقیناً وہ تم سے دوبارہ ملے گی۔ اس بار تم نے اس سے دوستی رکھنی ہے اور اسے دوستانہ انداز میں یہ معلوم کرنا ہے کہ اس کا اصل مقصد کیا ہے۔ عمران تمہیں ملے گا اور وہ اس سلسلے میں تمہیں مزید بریف کرے گا کیونکہ ایکریمیا سے رپورٹ ملی ہے کہ ذہنی علوم کی ماہر یہودی نژاد ڈاکٹر کلاشیا ڈاکٹر رخسار سے ایکریمیا ملتی رہی ہے اور اس نے ڈاکٹر رخسار کے ذہن پر کوئی خصوصی کام کیا ہے۔ اس کی وجہ سے اس سے اصل بات معلوم کرنا آسان نہیں ہوگا، لیکن تم نے بہرحال اصل بات معلوم کرنی ہے اور میں 4 سٹارز کو کال کر دیتا ہوں، وہ تم دونوں کی نگرانی کریں گے۔ اگر کوئی آدمی پہلے کی طرح اس لڑکی کی نگرانی کر رہا ہوگا تو 4 سٹارز اسے خود ہی اٹھا لیں گے اور تم نے کوئی اہم بات معلوم ہونے پر مجھے اطلاع دینی ہے۔
यस चीफ, टाइगर ने कहा। कोई सवाल? एक्सट्रो ने कहा। चीफ, अगर डॉक्टर रुखसार वापस आ रही है तो क्या उससे जबरन मालूमात हासिल नहीं की जा सकती? नहीं, जबर का कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए तो मैंने इमरान की ड्यूटी लगाई है कि वो तुम्हें इस बारे में ब्रीफ करे। इमरान को मैंने मना कर दिया है कि वो सामने नहीं आएगा, क्योंकि इमरान के बारे में सब जानते हैं, इसलिए असल बात सामने ना आ सकेगी, चीफ ने कहा। और उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो टाइगर ने रिसीवर रख दिया। ये क्या खेल शुरू कर दिया गया है? उस लड़की को 2 थप्पड़ मारकर आसानी से सब कुछ पूछा जा सकता है, अब ना जाने क्या क्या करना पड़ेगा, टाइगर ने परेशान से लहजे में कहा। चंद लम्हे बाद वो सोचता रहा, फिर वो उठा और अपना सामान समेटा और फिर वो अपने सूट से निकलकर राना हाउस रवाना हो गया। राना हाउस में सदीकी और उसके साथी पहले से ही मौजूद थे। उन्होंने अलैक सलैक की। जोसेफ ने उनके लिए काफ़ी बना दी। क्या तुम सब भी मेरे साथ राना हाउस में रहोगे? टाइगर ने सदीकी से मुखातिब होकर कहा। हाँ, अभी डॉक्टर रुखसार वापस नहीं आई, जब आएगी तो हम बाहर रहकर उसकी और तुम्हारी निगरानी करेंगे। चीफ ने हिदायत दी है कि जब तक डॉक्टर रुखसार वापस नहीं आ जाती तब तक जाहिर है हमें तुम्हारे साथ रहना है, सदीकी ने कहा। और टाइगर ने इस बात में सर हिला दिया। तुम कुछ परेशान दिखाई दे रहे हो, हावर ने टाइगर के चेहरे पर तरद्दुद के तासरात देखकर कहा। मैं उस डॉक्टर रुखसार के बारे में तरद्दुद का शिकार हूँ। वो अगर यहाँ से चली गई तो फिर उसके वापस आने का क्या मकसद हो सकता है? और चीफ को ये क्यों लग रहा है कि वो यहाँ मुझसे मिलने आ रही है, जो उसने मुझे राना हाउस मुंतकिल होने का कहा है? टाइगर ने कहा। हो सकता है चीफ को कोई ऐसी रिपोर्ट मिली हो या फिर डॉक्टर रुखसार की तरफ से कोई ऐसी बात की गई हो कि वो तुम्हारे पास या राना हाउस आना चाहती हो, नुमानी ने कहा। हाँ, ये हो सकता है, टाइगर ने कहा। वैसे तुम्हारे मज़े हैं टाइगर, चीफ तुम्हें खुद एक लड़की से दोस्ती करने का हुक्म दे रहा है और तुम हो कि हवा महवा परेशान हो रहे हो, नुमानी ने मुस्कुराते हुए कहा।